بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈس، آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر میں. امید ہے آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے. میں ہوں آپ کا آن لائن ٹیوٹر خرم شہزاد. آج ہم ایکسل میں اسٹاک شیٹ بنانا سیکھیں گے. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں مائیکروسافٹ ایکسل. اسٹاک شیٹ میں ہم سب سے پہلے یہاں پہ بنائیں گے اسٹاک ڈیٹا بیس. اس میں سب سے پہلے میں لے رہا ہوں سیریل نمبر. سیریل نمبر کے بعد ڈیٹ, ڈیٹ کے بعد ڈیٹیلز, ڈیٹیلز کے بعد پرچیز آئٹم, سیل آئٹم, بلکہ یہاں پر ہم لے لیتے ہیں آئٹم نیم اور آئٹم نیم کے بعد پرچیز کوانٹیٹی اور سیل کوانٹیٹی. پرچیز کوانٹیٹی اور سیل کوانٹیٹی, ٹھیک ہے. اس کو ہم سیل نمبر ون, جیسے کہ پہلی ڈیٹیل کو بڑا کر لیتے ہیں تھوڑا. فرسٹ تاریخ کو ہم نے کی بورڈ پرچیز کی ہے, تو میں یہاں لکھ دیتا ہوں پرچیز کی بورڈ فرام این ایچ کمپیوٹر, جس سے ہم نے پرچیز کی ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر آئٹم نیم میں ہم لکھ دیتے ہیں کی بورڈ, پرچیز کوانٹیٹی ہم نے 70 پرچیز کی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد نمبر ٹو, پہلی تاریخ کو ہم نے پرچیز فرام این ایچ کمپیوٹر, ہم نے ماؤس پرچیز کی ہے اور ماؤس کی پرچیز جو ہم نے کوانٹیٹی کری وہ 100 کری, ٹھیک ہے. اس کے بعد نمبر 3, ہم نے پرچیز کیا فرام کمپیوٹر زون, جس سے ہم پرچیز کر رہے ہیں, ہم نے وہاں سے پرچیز کی ایچ ڈی ڈی اور ہم نے ایچ ڈی ڈی پرچیز کری 50 کوانٹیٹی, ٹھیک ہے. اس کے بعد پہلی تاریخ کو ہم نے سیل ٹو مسٹر علی سیل کری. ہم نے کیا سیل کیا؟ کی بورڈ سیل کیا, اور اس کی جو کوانٹیٹی لکھیں گے آپ وہ سیل کوانٹیٹی میں لکھیں گے, ٹھیک ہے. ابھی تک ہم جو پرچیز کر رہے تھے وہ پرچیز کوانٹیٹی میں ہم نے لکھ دیا, اب ہم نے یہ سیل کا آئٹم لیا ہے تو اب یہاں پرچیز کوانٹیٹی میں نہیں لکھیں گے بلکہ سیل کوانٹیٹی. کتنی کوانٹیٹی سیل کری وہ آپ لکھ دیجئے. اس کے بعد پھر آپ نے دو تاریخ کو سیل ٹو مسٹر عثمان, یہ آپ نے ایچ ڈی ڈی ان کو سیل کری اور
10 आइटम सेल किया आपने, ठीक है। फिर 6 तारीख को छठा आइटम फिर आप इंटर कर रहे हैं कि 2 तारीख को आपने फिर परचेजिंग करी, परचेज फ्रॉम NH कंप्यूटर, और आपने वहाँ पे परचेज़ किए HDD। कितनी HDD परचेज़ करी आपने? 70 परचेज़ करी। इसके बाद आपने 3 तारीख को सेल किया माउस, और कितने सेल किए आपने? 30 सेल किए। फिर आपने 4 तारीख को फिर सेल करी, आपने सेल किया HDD, और वो सेल किया आपने 40, ठीक है। ये अभी हमने इसी तरीके से आप डेटा नीचे इंटर करते रहेंगे। ठीक है, अब हम यहाँ पर इसका रिजल्ट ले रहे हैं इस जगह पर, ठीक है। अब रिजल्ट इसका यहाँ पर हम लेंगे, तो यहाँ पर हमने लिखा आइटम, कौन से आइटम है? इसके बाद परचेज क्वांटिटी, और उसके बाद सेल क्वांटिटी, ठीक है। सेल क्वांटिटी के बाद इन स्टॉक क्वांटिटी, के बाद यहाँ पर आप आइटम नेम लिख दीजिए, आइटम नेम जैसे कि कीबोर्ड, माउस और HDD, ठीक है। अब देखें यहाँ पर एक आइटम हमारे पास एक से ज़्यादा मरतबा रिपीट हो रहा है, तो अगर हम कीबोर्ड को देखें तो कीबोर्ड की क्वांटिटी हमारे पास यहाँ पर भी मौजूद है। इसके बाद अगर सेल में देखें तो 2 दफ़ा एंट्री आ रही है, बल्कि एक ही दफ़ा आ रही है सेल में। HDD एक दफ़ा ये आ रही है, ये आ रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम टोटल क्वांटिटी लेंगे, टोटल क्वांटिटी के लिए हम फार्मूला देंगे इक्वल टू सम इफ ब्रैकेट ओपन, इसके बाद रेंज सेलेक्ट करेंगे, रेंज क्या है? आइटम नेम, इसके बाद कॉमा क्राइटेरिया, जिस जगह रिजल्ट ले रहे हैं उसका आइटम नेम, कॉमा और परचेज क्वांटिटी ब्रैकेट क्लोज इंटर, और इसको ड्रॉप डाउन कर दीजिए, तो ये हमारी टोटल क्वांटिटी आ गई परचेज की। इसके बाद सेल क्वांटिटी में भी वही फार्मूला लगेगा, इक्वल टू सम इफ ब्रैकेट ओपन, आइटम नेम के कॉलम को सिलेक्ट किया, कॉमा आइटम नेम का क्राइटेरिया, कॉमा और सेल क्वांटिटी का कॉलम, और ब्रैकेट को क्लोज कर दिया, तो ये हमारे पास आ गई सेल क्वांटिटी। और फाइनल स्टॉक इक्वल टू परचेज क्वांटिटी में से माइनस कर देंगे सेल क्वांटिटी को,
और इसको ड्रॉप डाउन कर दें तो ये आपके पास आ गया फाइनल स्टॉक। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिजल्ट। तो ये हमारे पास बिल्कुल बेसिक स्टॉक शीट बनी है। एडवांस हमें एडवांस के अंदर बताऊंगा मज़ीद स्टॉक शीट किस तरीके से बनाई जाती है प्रॉपर तरीके से। जो एक स्टॉक शीट होती है जिसमें अमाउंट वगैरह भी हम लेंगे वो मैं एडवांस के अंदर इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। तो उम्मीद है ये शीट आपको समझ में आ गई होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो इस वीडियो को दोबारा प्ले करके देखें, और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ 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 वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़।